अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, माँ की ममता को आज तक कोई समझ नहीं पाया है। माँ जितना प्यार इस दुनिया में कोई भी अपने बच्चों से नहीं कर सकता, लेकिन एक समय के बाद बच्चे ज़रूर अपनी माँ को भूल जाते हैं। ऐसे में दोस्तों, माँ शब्द ही ऐसा है जिसे सुनकर ही किसी के भी दिल में ममता जाग जाएगी, फिर चाहे वो इंसान हो या जानवर। ऐसे में आपने माँ की ममता को दर्शाने वाले कई किस्से कहानियाँ सुने होंगे, लेकिन आज जो वाक्य मैं सुनाने जा रही हूँ उसे सुनकर आपका दिल भी अंदर से भर आएगा, क्योंकि ये वाक्य दर्शाएगा कि ममता, प्यार, स्नेह मनुष्य में ही नहीं बल्कि जानवरों में भी होता है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसीलिए इसे बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, बकरी की नेकी के नाम से ये वाक्य है। एक घना जंगल था जहाँ एक बकरी अपने दो छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों के साथ रहती थी। एक बार वो अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने जंगल में गई हुई थी और बकरी ने अपने बच्चों को ये हिदायत दी थी कि बेटा, ये जुगाड़ है जहाँ हम रहते हैं, यहाँ से तुम हरगिज़ बाहर नहीं निकलना। मैंने सुना है कि इस जंगल में एक बहुत खतरनाक शेर आया हुआ है और वो छोटे छोटे बच्चों को खा जाता है। इस तरह उस बकरी ने अपने बच्चों को डरा समझा दिया, जैसे एक माँ अपने बच्चों को समझाती है, और उनसे अंदर रहने के लिए कहा। लेकिन वो तो बच्चे थे और खेलना कूदना चाहते थे। जब माँ को देर हो गई खाना तलाश करने में, तो बच्चे घर से बाहर निकलकर खेलने लगे। वो शेर तो मौके की ताक में था, क्योंकि वो भूखा था, लालची नज़रों से उन बच्चों को देख रहा था। उसने झपट कर अपने बड़े बड़े नुकीले दांत निकालकर बकरी के दोनों बच्चों को खा लिया। माँ जब वापस लौटी तो क्या देखती है कि बच्चे गार में मौजूद नहीं थे। हाँ, उनकी हड्डियाँ यहाँ वहाँ बिखरी पड़ी थी। ये देखकर बकरी समझ गई, तड़प गई। क्या कहती फितरत के हाथों मजबूर होकर एक खूंखार जानवर ने, एक शेर ने उसके बच्चों को खा लिया था। बकरी रोती हुई आसमान की तरफ देखती रही और अल्लाह की बारगाह में अर्ज करने लगी, या अल्लाह, मेरे बच्चे मुझसे क्यों ले लिए गए? माँ से इतना बड़ा इम्तिहान, मगर मैं सब्र करूंगी, कोई शिकवा नहीं करूंगी। लेकिन उस शेर ने ये बहुत बुरा किया है। बकरी के दिल में शेर के लिए नफरत पैदा हो गई, लेकिन अल्लाह ताला को अब उस बकरी का दोबारा इम्तिहान लेना था कि तेरी फितरत क्या है बकरी, ये जानना था। एक बार बकरी उदास बैठी थी, सोच रही थी, अब मैं क्या करूं? मेरे तो बच्चे भी नहीं हैं, चलो खाने की तलाश में निकलती हूं। अचानक जंगल में तूफ़ानी बारिश शुरू हो गई। अब वो चलती जा रही थी कि अचानक उसको किसी के करहाने की आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई दर्द में कह रहा हो, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। लेकिन वो आवाज़ साफ तौर पर सुनाई ही नहीं दे रही थी। बकरी ने चारों तरफ नज़र दौड़ाई। उसे एक शेर का बच्चा पड़ा हुआ नजर आया। वो बहुत छोटा सा था, ऐसा लगता था कि जैसे बस अभी पैदा हुआ हो और चलने फिरने के काबिल नहीं हो, बीमार लग रहा था। बकरी ने उसे एक बार देखकर नजरअंदाज कर दिया, नजर चुरा ली कि मैं उसको क्यों देखूं, छोटा है तो क्या हुआ, शेर का बच्चा है और एक शेर ही ने मेरे बच्चों को मारा है, खाया था। नहीं नहीं, मैं कोई नेकी नहीं करूंगी। बकरी उस शेर के बच्चे को नजरअंदाज करके आगे बढ़ने लगी। एकदम उसके दिल में ख्याल आया, शेर ने तो तुम्हारे बच्चों को खाया था ना, लेकिन तुम तो एक बच्चे के साथ ऐसा नहीं कर सकती हो। अल्लाह ने तुम्हारे दिल में नेकी डाली है, मोहब्बत पैदा की है, और मोहब्बत तो हर किसी के लिए होनी चाहिए। ये तुम्हारा बच्चा नहीं तो क्या हुआ, किसी माँ का तो बच्चा होगा। बस ये ख्याल दिल में आया था और उस बकरी को शेर के बच्चे पर तरस आ गया। भूखे शेर के बच्चे ने हसरत से बकरी की तरफ देखा। बकरी समझ गई ये बहुत भूखा है और कोई भी उसके साथ नहीं है। उसने शेर के बच्चे को दूध पिला दिया। थोड़ी देर में बारिश रुक गई। बकरी ने शेर के बच्चे को लाकर गार में रख दिया और वहाँ से जाने का इरादा किया, लेकिन फिर उसे ख्याल आया कि कहीं शेर का ये बच्चा अकेले मर ही न जाए। लिहाजा बकरी उसके पास रुक गई। 2-3 दिन अपने घर नहीं गई, बल्कि शेर के बच्चे की देखभाल करती रही। बकरी की देखभाल की बदौलत शेर का बच्चा तंदुरुस्त हो गया। अब बकरी ने सोचा, शेर का बच्चा सेहतमंद हो गया है, अब मैं चली जाती हूँ। लेकिन फिर उसे बच्चे पर रहम आ गया कि उसके तो माँ बाप ना जाने कहाँ हैं। ये बेचारा अकेले में घबराएगा, कहीं ये बच्चा किसी शिकारी का निशाना ना बन जाए। चुनांचे वो उसे अपने घर ले आए। अब यहाँ शेर का बच्चा बकरी के साथ रहने लगा, क्योंकि वो उसकी माँ बन गई थी, और वो भी पालने वाली माँ। बड़े प्यार से उसने उसको पालना शुरू कर दिया और उससे बहुत मोहब्बत करती, सीने से लगाए रखती। अब अल्लाह ताला ने बकरी को उसके अपने बच्चे भी दे दिए, यानी कि बकरी के भी बच्चे पैदा हुए। लेकिन उसने अपने बच्चों में और शेर के बच्चे में कोई फ़र्क नहीं किया, बल्कि उसी तरह उसे भी प्यार करती रही। वो शेर का बच्चा यही समझ रहा था कि ये बकरी मेरी माँ है, और माँ ही समझकर वो उसके साथ रहता था। शेर बड़ा हो गया और बकरी बूढ़ी हो चुकी थी। बकरी के दिल में अक्सर ये डर आता रहता था, खौफ आ जाता था
کہ میں نے تو اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کر کے ایک ماں بن کر اس شیر کے بچے کو پالا ہے، لیکن اس کو بچپن میں یہ بات معلوم نہیں تھی۔ جب یہ جوان ہو گیا ہے تو اسے یہ بات معلوم ہو گئی ہے کہ میں بکری ہوں اور یہ شیر ہے، اور شیر کا کام تو بکری کو کھانا ہے، اپنے سے کمزور جانوروں پر حملہ کرنا ہی ہے۔ بکری سوچتی ہے تو کیا یہ مجھے بھی کھا لے گا، میرے بچے کو بھی کھا لے گا۔ اللہ پاک سے دعا کرتی تھی، یا اللہ تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے میں نے اس کو پالا ہے، ماں بن کر میں نے اس کو پالا ہے، اس کا کوئی نہیں تھا۔ یا اللہ تو ہی ہے، سب سے بڑی حفاظت کرنے والا تو ہی ہے، اس شیر کے دل میں میری محبت ڈال دینا۔ اس شیر کا بچہ اب جوان ہو چکا تھا۔ وہ جو بکری تھی وہ بکری کا بہت خیال رکھتا تھا اور بکری سے کہتا تھا، ارے ماں تم بوڑھی ہو گئی ہو، اب میں تمہارا خیال رکھوں گا، اور جو دو میرے چھوٹے بھائی ہیں ان کا بھی میں خیال رکھوں گا۔ اب تمہیں جنگل میں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے لیے کھانے کا انتظام کر لوں گا۔ شیر کی زبان سے یہ بات سن کر بکری اس کو بہت دعائیں دیتی تھی۔ دوستو، اللہ پاک کی آپ شان و کریمی دیکھیے، محبت کا آپ یہاں پر اثر دیکھیے۔ ایک بار وہ بکری گھاس کھا رہی تھی، اس کے آس پاس بچے بھی کھیل رہے تھے۔ اچانک وہاں ایک خونخوار شیر آ گیا۔ وہ درندہ اس بکری اور اس کے بچوں کو کھانا چاہتا تھا، لیکن یہاں پر وہ جوان شیر موجود تھا جسے بکری نے پالا تھا۔ وہ سینہ تان کر سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا، تم میری ماں کو کچھ نہیں کر سکتے ہو۔ اس شیر کہنے لگا، تم میرے ساتھی ہو، تم تو میرے جیسے دکھتے ہو، دیکھو ہمارا کام اس بکری کو اور اس کے بچوں کو کھانا ہے، یہ تو ہمارے کھانے پینے کی چیزیں ہیں اور جسے بکری نے پالا تھا۔ وہ شیر کہنے لگا، تم جو کچھ کہہ رہے ہو میں تمہاری ان باتوں پر یقین نہیں کرتا ہوں۔ جس وقت میں چھوٹا تھا میرا اس دنیا میں کوئی نہیں تھا تو اسی بکری نے میری حفاظت کی تھی، یہ میری ماں بنی، اس نے مجھے اپنے بچوں کی طرح پالا ہے، اور اب جب میں جوان ہو گیا ہوں، تندرست ہو گیا ہوں، تو کیا میں اس کو کھا لوں یا تمہیں کھانے دوں؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے میرے دل میں اس کی محبت پیدا کی ہے، اور اس کو تو کیا، اس کے بچوں کو بھی میں ہاتھ لگانے نہیں دوں گا۔ یہاں کوئی جنگلی جانور ان کے گھر کو اجاڑ نہیں سکتا، میں ان کی حفاظت کے لیے یہاں مامور کیا گیا ہوں۔ جو شیر حملہ کرنے آیا تھا وہ گھرانے لگا اور کہنے لگا، تو پاگل ہو گیا ہے، ارے اس کو کھا لے اور اپنا پیٹ بھر۔ اس نے کہا، تو انہیں کھانے آیا ہے، لیکن میں ہرگز ایسا ہونے نہیں دوں گا، اور اس نے اس پر جھپٹا مار کر اپنے نکھیلے پنجے اس کی گردن میں گاڑ دیے، اپنے دانت اس کی گردن پر گاڑ کر اس کو مارتے ہوئے کہنے لگا، تجھے میں ختم کر دوں گا، تو اس بکری کو جسے میں ماں سمجھتا ہوں اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اور پھر اس نے اس شیر کا خاتمہ کر دیا۔ یہاں پر بکری کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میرے مالک، میرے مولا، میں نے کتنی محبت سے تیری ذات پر یقین رکھتے ہوئے اس شیر کے بچے کو اپنا بچہ بنایا، اور آج سچ میں یہ میرا بیٹا بن گیا۔ تو دوستو، اس طرح ایک بکری نے شیر کے بچے کو پالا اور وہ شیر کا بچہ اس کا بیٹا بن کر رہا۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو واقعی میں اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور ساتھ ہی اگر آپ ایسی ہی ویڈیوز کی اپڈیٹ پانا چاہتے ہیں، ایسے واقعہ اور بھی سننا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے تاکہ اسی طریقے کی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ جلد ہی ملاقات ہوگی نئی ویڈیو میں نئے واقعے کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔